बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आज हम हाज़िर हैं इतवार वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरी तालीम। जैसा कि हम अपने प्रोग्राम में ये बात चलाते आ रहे हैं कि तालीम के चार ज़रिए हैं। माँ की गोद से कब्र की गोद तक, यानी माँ जो तरबियत करती है उसका कोई निमुल बदल नहीं। दूसरा मदरसा या स्कूल। तीसरा माहौल महाशरा, गली में गए, बाहर गए, किसी सोबत में बैठे, दोस्तों में बैठे, अच्छे दोस्तों में बैठे अच्छी तालीम मिली, बुरे दोस्तों में बैठे बुरी तालीम मिली। और सोबत का असर जो है ना वो बहुत जल्दी पहुंचता है। और चौथा सोशल मीडिया, अखबारात, टीवी चैनल्स, इनके ज़रिए से भी हम तक इल्म पहुंच रहा होता है। अच्छे प्रोग्राम है तो अच्छा इल्म पहुंच रहा है, बुरे प्रोग्राम है तो बुरा इल्म पहुंच रहा है, लेकिन पहुंच रहा है। अब दुनिया में जो ख़ास तौर पे तवज्जो दी जाती है, यानी बड़ों का भी अच्छा इल्म घर में पहुंचना चाहिए, बुज़ुर्गों की जो तजर्बात होते हैं वो इल्म सबसे ज़्यादा मुफीद होता है कि तजर्बे से अपनी नई नस्ल को वो कुछ सिखा रहे होते हैं। इसी तरह जो होता है, अक्सर ये बुरी सोबतों में बच्चे बैठते हैं ना, तो वो माँ बाप के इल्म को रद्द करते रहते हैं। बाज़ दफ़ा तो ऐसे ऐसे जुमले सुनने को आता है, नहीं आपको क्या पता है नहीं भाई, उनको सब कुछ पता होता है। घर में ये बात कभी अपने अम्मी अब्बू से ये बात कभी मत करें, भूल के भी ना करें कि अम्मी आपको नहीं पता, अब्बू आपको नहीं पता। नहीं, बेशक उनको उस चीज़ का जदीद उलूम आ गए हैं, अगर कोई ऐसी चीज़ का नहीं भी पता तो आपने ये जुमला उनके सामने नहीं कहना। हाँ, ये बहुत बड़े रंज की बात है, बहुत बड़े दुख की बात है। और इसको कभी जुमले को माँ बाप के सामने नहीं दोहराना, सीखना है। और माँ बाप अपने बच्चों के साथ जो मेहनत कर रहे होते हैं, सिखला रहे होते हैं, अच्छे से अच्छा इल्म, अच्छी से अच्छी आदत सिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं। बस नादान किस्म के वालिदैन जो हैं वो बेचारे इस चीज़ की परवाह नहीं करते और बुरी आदतें बच्चों में उसमें खुश होते रहते। अभी ये जो आपको वीडियो दिखाई गई, ये यानी चाइना इस वक्त हमारे पास चूँकि रोल मॉडल दुनिया के एतबार से वो बना हुआ है कि उसने वन चाइना पॉलिसी के तहत अपनी कौम बनाई है, कौम। और कौम बनती है तालीम से। कौमी तालीमी पॉलिसी, कौमी तालीम और कौमी ज़ुबान में तालीम। अब जो फ़िलासफ़र हमारे यहाँ, हमारे पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम को तबाह और बर्बाद करने वाले बैठे हुए हैं, उनसे पूछो कि जो लोग ये कहते हैं कि अंग्रेज़ी के बगैर तरक्की नहीं हो सकती, चाइना कैसे तरक्की कर गया? अंग्रेज़ी के बगैर तरक्की नहीं हो सकती, जापान कैसे तरक्की कर गया? अंग्रेज़ी के बगैर तरक्की नहीं हो सकती, जर्मनी कैसे तरक्की कर गया? अंग्रेज़ी के बगैर तरक्की नहीं हो सकती तो यूरोप में लेने वाले इटली की मसनूआत दुनिया पूरी में वो इंग्लिश नहीं जानते, फ्रांस की मसनूआत वो इंग्लिश नहीं जानते। हमारे फ़िलासफ़र जो हैं वो पेड गैरों के बत्ताखोर है, वो बात करते हैं जो उनको वो वहाँ से सिखलाते हैं। इत्तेफाक से कुछ अर्सा पहले एक मुल्क के सदर ने कहा था कि हम पाकिस्तान के मीडिया हाउसेस को सालाना इतने लाख डॉलर फंडिंग करते हैं। किस लिए करते हैं? किस लिए करते हैं? कभी सोचा है? अपने नज़रियात इस कौम में, गलत नज़रियात इस कौम में
شامل کرنے کے لیے. 24 کروڑ عوام کا ایک ملک ہے. ہمیں اپنی تعلیم کو اردو میں کرنا ہے اور اپنے کریکٹر جو ہے، اپنے ہمارے ہیروز جو ہے، بہت سارے کردار ہیں. اب ہمارے جو ہے نا وہ ہم تو آج بھی ہوش کے ناخن نہیں لے رہے. چلو پیچھے ہمارے ساتھ تو ظلم ہو گیا، 75 سال ہم کو نہیں ملا. اب کی عوام 24 کروڑ جو موجود ہے، میں ہوں، آپ ہیں، جہاں تک یہ ہمارا پروگرام پہنچ رہا ہے، اب تو اللہ کے واسطے جاگ جائے، ہوش میں آ جائے کہ ہم اپنی نئی نسل کو وہ تعلیم جو یہ ترقی یافتہ ممالک اپنے بچوں کو دے رہے ہیں، تربیت کر رہے ہیں. تعلیم کے ساتھ تربیت بہت ضروری ہے. اب اگر ماحول حکومت کی طرف سے یا محکمہ ایجوکیشن کی تعلیم کی طرف سے وہ چیزیں ابھی تک ہمارے بچوں تک نہیں پہنچا رہی، تو ہم میں سے ہر آدمی کم از کم ایسے پروگرام دیکھ کے اپنے بچوں کو گھروں میں تو تربیت دینا شروع کر دیں. وہ کہ یعنی وہ جو جس طرح وہ اجتماعی طور پہ اپنے بچوں کو دے رہے ہیں، شاید ہم وہ گھروں میں نہ دے سکیں، لیکن کچھ نہ کچھ تو تربیت کے عنوان سے تعلیم. کتابی رٹے نہیں لگوانے. کتابی رٹے جو ہے نا وہ ہمارا بس تعلیمی نظام سب کتابی رٹوں پہ چلا گیا. تربیت کا کوئی نظام نہیں ہے. تو تربیتی نظام، تربیتی کورس گھروں میں کرائیں. بچوں کو مختلف چیزیں بنانے کے لیے ترغیب دیں. خود بیٹھے ساتھ کچھ چیز بنائیں. کچھ وہ چکنی مٹی ملتی ہے بازار سے، وہ لیں، اس سے کچھ چیزیں بنائیں. لکڑی کی کچھ چیزیں بنانا شروع کر دیں. بچوں کے سامنے خود بنائیں، وہ بنائیں گے، اور بچے دیکھیں اتنے زبردست آئیڈیاز دیں گے، آپ حیران ہو جائیں گے. اور ان کے ساتھ مل کے نا کچھ نہ کچھ چیز گھر میں بنانا شروع کر دیں. مستورات ہماری جو ہیں، اپنے بچوں کو کچن کا کام سکھلائیں، برتن دھونے کا کام سکھلائیں. اس میں کوئی آر نہیں ہے. کھانا پکانے میں بچوں کو شامل کریں، آٹا گوندنے میں اور سبزی کاٹنے میں، ان کاموں میں بچوں کو شامل کریں، سکھلائیں. بچوں کے اندر ایک کرج پیدا ہوتا ہے، ان کے اندر ایک نیا ولولہ پیدا ہوتا ہے. وہ کوئی کام کر کے بچے ہمیشہ خوش ہوتے ہیں. تو ان کو سکھلانے کے لیے گھر میں کچھ نہ کچھ تربیتی کام شروع کر دیں. انشاءاللہ بچے جو ہے نئی چیزیں بنانے کے لیے، نئی چیزیں سوچنے کے لیے ان کا ذہن چلے گا. تو اس کی سب کوشش کریں گے. کل ہمارا پروگرام ہوگا سوموار والے دن میں اور میری ڈرائیونگ. تو پروگرام آگے یقیناً آپ شیئر کر رہے ہوں گے. یہ باتیں خیر کی ہیں، سب تک پہنچانی ہے. جہاں تک ہو سکے اپنی آواز پہنچانی ہے. سب اس کی کوشش کریں گے. کل تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.